अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और बहुत ही अफसोस और दुख के साथ जो आज मैंने रिपोर्ट्स देखी वो ये कि एटीएम मशीन से वो जो बच्चा एक पकड़ा गया था, पुलिस ने उसको पकड़ा और मजज़ूब बच्चा था बेचारा, और उसको पूरी रात उसको इतना तशद्दुद किया और उसके बाद उसकी डेथ हो गई। और अब जल्दी जल्दी में रिपोर्ट्स भी आ गई हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की भी रिपोर्ट्स आ गई हैं, और जो मैंने देखा है एक आधे चैनल वगैरह पे और कुछ जगहों पे, वो मुझे ये पता चला है कि उन्होंने कहा है कि जी इस पर बिल्कुल तशद्दुद नहीं हुआ, इस पर कोई निशान नहीं है इसके जिस्म पे, और ये जो है ये हार्ट अटैक होने की वजह से मरा। अब हो सकता है कि वो उन्होंने बड़ी इन्वेस्टिगेशन की हो कि उसको पहले बाईपास हो चुके हैं, कितनी बारी वो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी भी गया होगा अपने दिल का इलाज कराने। एक नौजवान बच्चा जो है उसको किस बात पे कितना को हार्ट अटैक हो सकता है कि जो जानलेवा हो जाए, ये तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। लेकिन ये एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग जो है या पुलिस तशद्दुद से हलाक होने वाला, ये ना पहला है और गालिबन आखिरी भी नहीं होगा। और पंजाब पुलिस जो है वो बदनाम है इसमें, और बहुत चीज़ों के ऊपर जो है वो जिसे कहते हैं ना कि हाथ छुट तो है ही है। आते जाते लोगों को मैंने देखा है नाकों पे जब रोकते हैं मोटरसाइकिल वालों को, तो पैसे मांग रहे होते हैं, जो पैसे जिसकी जेब में कम हो तो उसको थप्पड़ भी पड़ जाते हैं, उसको बेइज्जती भी अलग होती है। मैंने खुद एक दो दफ़ा लोगों को छुड़ाया। तो और ये है कि एक लम्हे के लिए बिल्कुल बदीद हो जाते हैं, बदीद इन द सेंस कि वो ये भूल जाते हैं कि आगे भी इंसान है और उनकी तरह का ही कोई इंसान है। उम्र नहीं देखते हैं, उसका रुतबा नहीं देखते हैं, कोई बारिश आदमी है, कोई बुज़ुर्ग आदमी है, बालों से पकड़ के खींच रहे होते हैं। मॉल टाउन इंसिडेंट याद करें, और पुलिस ब्रुटैलिटी का उससे जीता जागता सबूत जो है वो क्या होगा। लेकिन दुख की बात यह है कि जहां हम मियाँ शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत को इतना ब्लेम करते रहे मॉल टाउन केस के ऊपर, आज उनकी हुकूमत को गए हुए पता नहीं कितने महीने हो गए हैं, साल से तो ज़्यादा हो गया, तो आज भी मॉडल टाउन केस जो है वो डीप फ्रीजर में पड़ा हुआ है, उसके ऊपर कोई पेशरफ्त नहीं हो रही है, उसके ऊपर कोई मज़ीद तफ्तीश नहीं हो रही है। साहिवाल केस जो है उसके ऊपर कोई तफ्तीश नहीं हो रही है, और गुजरांवाला के जो केस हैं उनके ऊपर कोई पेशरफ्त हमें समझ नहीं आ रही है। इसका मतलब ये है कि पुलिस हर दौर में हुक्मरानों ने इस्तेमाल की है अपने लिए। आज भी पंजाब पुलिस जो है वो पंजाब हुकूमत के उस तरह से मातहत है कि हर जगह प्रोटोकॉल उन्होंने देना है, सीएम हाउस में देना है, एकेडमी में देना है, जजेस को देना है, वीआईपीज़ को देना है, वीवीआईपीज़ को देना है, जहां अहम इंस्टॉलेशंस हैं वहां पे देना है। जब कोई आ रहा होता है, जा रहा होता है, इन बेचारों को ड्यूटियों पे सड़कों पे खड़ा कर देते हैं धूप में, बारिश में। इनको ये कोई नहीं पूछने वाला होता कि जनाब तुम्हें पानी चाहिए, चाय चाहिए, वापस कैसे आना। थानों का निज़ाम जो है बिल्कुल मफलूज होकर रह गया है। और एक तरफ जहां पंजाब पुलिस की बर्बरियत है और बेइंतहा ज़्यादा बड़ी दास्तानी है, तो मैं समझता हूं कि दूसरी तरफ सिस्टम भी उतना ही कसूरवार और मुजरिम है जितना कि पुलिस है। आप देखें, अगर आप पुलिस वालों की लिविंग कंडीशंस जाके देखें तो वो भी डिप्लोरेबल है, इंतहाई कंडेमेबल है। और मैं बड़े वसूख से कह रहा हूँ कि सरकारी इदारों में मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा तलाक जो है वो पुलिस डिपार्टमेंट में होती है। उसकी वजह है कि घरों पे नहीं जाते। आपको पता है कि आज भी इस दौर में, किसी सदी में, मोहर्रर की ड्यूटी 24 घंटे की ड्यूटी है। यानी 24 घंटे कौन सा इंसान ड्यूटी दे सकता है और कैसे दे सकता है? इसका मतलब है कि उसने अपनी ड्यूटी में चोरी करनी है, उसने अपनी ड्यूटी में सोना भी है, उसने अपनी ड्यूटी में नहाना धोना भी है, उसने अपनी ड्यूटी में कोई घर का बिल भी देना होगा, जाके ये करना होगा, तो कोई और उसकी जगह पे वहाँ पे होगा। तो इसका मतलब चीटिंग हम खुद शुरू करवा रहे हैं। और फिर मैंने पुलिस थानों का हाल देखा है, चौकियों का हाल देखा है, ना सोने का इंतज़ाम है वहाँ पे, ना उनके लेटरिन्स का इंतज़ाम है, ना उनकी तहारत का इंतज़ाम है कोई भी। तो हम खुद उनको जहनी मरीज़ भी बना रहे हैं। उससे बड़ी बात यह है कि पुलिस वालों के ऊपर इतना बोझ हम डाल देते हैं प्रोटोकॉल का और सलाम करने का, प्रोटोकॉल ड्यूटीज़ का, कि 24 घंटे वो एक किस्म के काम भी कर रहे हैं और गलत काम भी कर रहे हैं। क्योंकि जब हुक्मरानों के कहने पे वो गलत काम करते हैं तो फिर वो अपने लिए भी करेंगे, फिर उनको कौन रोक सकता है। तो अब फ़र्क ये है कि आपको मैं बताता हूँ कि आपको हैरानी होगी
کہ اگر آج میں پولیس تھانے میں جاتا ہوں ایک رپورٹ کروانے اور میں رپورٹ کروا ہی لیتا ہوں کسی نہ کسی طریقے سے، تو جو انویسٹیگیشن آفسر ہے یا پولیس کا جو اسٹیشن ہے اس کے پاس کوئی فنڈ نہیں ہے، ایسا فنڈ کہ جس سے وہ انویسٹیگیشن کر سکے۔ انویسٹیگیشن تو دور کی بات ہے، جو پولیس کا گاڑی یا ڈالا ایک تھانے کو ایک ڈالا اگر ملا ہوا ہے، اس کو چلانے کے لیے پیٹرول کے پیسے نہیں ہوتے، وہ بھی لوگوں کو خود ڈلوانے پڑتے ہیں۔ اگر میں نے پھر انویسٹیگیشن آفسر سے تفتیش کرانی ہے کہ فلاں بندے نے میرے گھر میں چوری کی ہے، تو اس کو آنے جانے کا خرچہ مجھے دینا پڑے گا، کھانا پانی مجھے دینا پڑے گا، اور پھر وہ جائے گا اس جگہ تفتیش کرے گا، پھر وہ آئے گا۔ اب پھر جو آدمی آبویسلی پیسے دے رہا ہوتا ہے یا زیادہ پیسے دے رہا ہوتا ہے، اگر دوسری سائڈ زیادہ پیسے دے دیتی ہے اس کو کہ تینوں تھے کچھ نہیں لبیا، کچھ نہیں ملیا، تو وہاں پہ یہ ایف آئی آر جو ہے اور اس کی ضمنیاں جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس میں کس کو برا کہنا ہے؟ پولیس کو برا کہنا ہے یا نظام بنانے والوں کو برا کہنا ہے؟ پولیس ریفارمز کی اب اس ملک میں بے انتہا اہمیت ہے اور ضرورت ہے، اور خود لاہور کے اندر یہ حال ہے کہ آپ کو بتاؤں کہ یہاں سب سے زیادہ میں بالکل ایگزیجریٹ نہیں کر رہا، اگر ٹریفک لا کی وائلیشنز میں نے دیکھی ہیں سب سے زیادہ تو وہ ڈولفن پولیس کی طرف سے دیکھی ہیں۔ یہ ون وے آ رہے ہوتے ہیں، یہ اپنا ہراس کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو، یہ پہلے ان کا ہاتھ جو ہے وہ اپنی پستول کی طرف ہوتا ہے جب کسی کو روک رہے ہوتے ہیں، اور ایک ٹیررسٹ قسم کا ٹیررائزنگ قسم کا افیکٹ ہے ان کا لوگوں کے اوپر، جبکہ لوگ آپ جب پولیس والے کو دیکھیں تو آپ کو ایک سیکیورٹی کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ ہماری مدد کے لیے یہاں پہ، یہ ہماری ضرورت کے لیے یہاں پہ۔ الٹا انسان انسیکیور ہونا شروع ہو جاتا ہے جس طرح کی ہراسمنٹ چل رہی ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت بہت بڑی تعداد ہے جو ہماری رپورٹس کی جو پرچوں میں کنورٹ نہیں ہو رہی ہے، ایف آئی آرز میں کنورٹ نہیں ہو رہی۔ اسٹریٹ کرائم اتنا بڑھ گیا ہے کہ الامان الحفیظ، ہر دوسرے دن میں کسی نہ کسی کو مل رہا ہوتا ہوں جس کے گھر میں یا جس کے جاننے والے میں جس کا کوئی نوکر جو ہے وہ اسٹریٹ کرائم کا ایک وکٹم ہوتا ہے۔ سو obviously we seriously need to look at these things۔ اور پنجاب حکومت جو موجودہ حکومت ہے اس کا اتنا انٹرسٹ ہے پولیس میں کہ ابھی تک مجھے نہیں پتا کتنی بار ان کے تبدیلیاں، تبادلے، پوسٹنگز اور ٹرانسفرز ہو چکے ہیں، اور کتنے لوگوں کے۔ جب ایک شخص کو ذہنی سکون ہی نہیں ہے کہ وہ ہر وقت کبھی آج اس تھانے میں ہے تو کل اس تھانے میں ہے تو پرسوں کسی اور جگہ پہ ہے، تو وہ جو ہے وہ اپنا کام کس طرح یکسوئی سے کرے گا۔ میں لوگوں کو جانتا ہوں ان کو اپنے تھانے میں اہلکاروں کے نام تو یاد نہیں ہوتے، ان کا پوسٹنگ آرڈر پہلے آ جاتا ہے، ٹرانسفر آرڈر ان کا پہلے آ جاتا ہے۔ تو یہ بھی غلط ہے اور بالکل غلط ہے، اور یعنی گورنمنٹ کو اس کے اوپر بہت کچھ کرنا پڑے گا۔ پولیس جو ہے لوگوں کے لیے سینس آف سیکیورٹی میں کنورٹ ہونا چاہیے، ناٹ سینس آف انسیکیورٹی جو اس وقت موجود ہے ہمارے یہاں۔ آپ دیکھیں کہ ڈکیتیاں ہوتی ہیں، کار چوری ہوتی ہے، اگر آپ کے گھر میں کار چوری ہو گئی ہے تو حاشا للہ آپ اپنا تیار رہیں کہ آپ نے جو موبائل اپنی رپورٹ میں لکھوایا، ابھی پرچہ نہیں کٹا ہوتا، رپورٹ ہوتی ہے صرف اس کی، تو 3 دن کے بعد 4 دن کے بعد آپ کو کہیں سے فون آئے گا اور وہ کہے گا کہ جی اتنے لاکھ دے کے آپ اپنی گاڑی لے لیں۔ اب آپ بیٹھ کے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میں پتہ چلے میں پیسے دینے گیا ہوں تو میں خود بھی وہیں پہ دھر لیا گیا ہوں، اور گاڑی تو گئی، اب یہ پیسے بھی جائیں گے اور میں بھی جاؤں گا، پھر پتہ نہیں کیا جائے گا۔ لیکن کئی لوگ لیتے بھی ہیں پیسے دے کے، میں جانتا ہوں لوگوں کو جو لیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ آپ کے نمبر پہ کال کر رہے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ جو پولیس رپورٹ میں نمبر لکھا ہوتا ہے نا، اس نمبر کے اوپر فون کال آتی ہے، تو کون یہ آرگنائز کرائم کروا رہا ہے اور کون اس آرگنائز کرائم میں شامل ہے، اور اگر ہمارے ارباب اختیار کو یہ سب کچھ نظر نہیں آ رہا تو پھر obviously there's something wrong with them۔ یا تو ان کا اپنا انٹرسٹ ہے اس میں کہ وہ کرپٹ رہیں، پولیس کو ان کے کو کام ہے، یا ان کو توجہ ہی نہیں ہے ان کی، یا ان کو اس کا شاید احساس ہی نہیں ہے، اور ان کے لیے اور چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ ضروری ہیں۔ لیکن لا انفورسمنٹ، پیس آف مائنڈ، سیکیورٹی، یہ جو ہے نا، دیز آر دا مین ایشوز جس سے گورنمنٹ، کیونکہ جس کو سیکیورٹی ہوگی، پیس آف مائنڈ ہوگا، وہی کو کام کرے گا، وہی کوئی امپلائمنٹ کریٹ کرے گا، وہی کوئی کہیں پہ امپلائمنٹ کرے گا جا کے۔ جس کو یہی ڈر ہو کہ پتہ نہیں رات کو واپس آتے میں پولیس کے ہاتھوں نہ میں لٹا جاؤں، تو وہ بیچارہ کہاں پہ جائے گا اور کہاں پہ کام کرے گا۔ اس کے آنے تک اس کے گھر والے بھی اٹھے رہیں گے اور آیت الکرسی کا ورد کرتے رہیں گے۔ تو وی سیریسلی نیڈ ٹو لک ایٹ دیز تھنگس۔ اور یہ جو اے ٹی ایم والے بچے کا، صلاح الدین کا واقعہ ہوا ہے،
दिस इज़ हाईली डिप्लोरेबल. और मैं तो इसका ज़िम्मेदार टोटल पंजाब गवर्नमेंट को ठहराऊँगा कि पंजाब गवर्नमेंट की एफिशिएंसी क्या लें, इनएफिशिएंसी क्या लें. इतनी जल्दी उसकी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स भी आ गई, उसकी फोरेंसिक रिपोर्ट्स भी आ गई, उसका सब कुछ हो गया. ये नहीं पता नहीं किसी के सीने में दिल है कि नहीं है. कब तक इस तरह बच्चे एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स के तौर पे हलाक होते रहेंगे? इसका जवाब तो अब पंजाब के अंदर उस्मान बुज़दार को ही देना पड़ेगा. देखते रहिएगा चैनल को, सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें. स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स. अल्लाह हाफ़िज़.